लड़की का कुली दरवाजे पर अड़े हुए मर्दों के दरमियान से निकल कर डब्बे में दाखिल होने की फिक्र कर रहा था कि पीछे से औरतों और मर्दों की एक टोली, एक ग्रोह इस भरे हुए डब्बे पे हमला आवर हुई। यानी सब एकदम दरवाजे से चढ़ना चाह रहे थे, जबकि दरवाज़ा जो है वो इतना बड़ा नहीं था। वो सिर्फ एक आदमी के आने जाने के लिए होता है कि वो बासानी सामान लेके चढ़ सके। लड़की बेचारी बीच में फंस कर रह गई। इस टोले की एक औरत ने अपना चांदी की चूड़ियों में फंसा हुआ हाथ बुरके की गुदड़ी से निकाला, बुरके में से निकाला और लड़की को रास्ते में हाल देके दरमियान में खड़ा देकर धक्का दे दिया। लड़की एक झकोला खाकर, हिलकर, धक्का खाकर गिरते गिरते संभल गई। उसका दिल बेसाख्ता चाहा कि वो इस औरत का झालरों से मुज़य्यन सजा हुआ बुरका नोचे, छीने और भाग जाए, या फिर उसे रेल के नीचे धक्का दे दे, क्योंकि उसने उसको बिल्कुल गिराने की कोशिश की थी, धक्का दिया था। लेकिन सामने जो देखा तो वही नौजवान खड़ा मुस्कुरा रहा था। यहाँ पर फिर तहजीब आड़े आ गई। अरे कुली, तुम मुझे यहाँ क्यों लाए? वो पूरी ताकत से चिल्लाई और कुली को लेकर किसी तरह उस हजूम रश से निकलकर दोबारा प्लेटफॉर्म की पैमाइश करने लगी। उसकी निगाहों के सामने सैकड़ों मैले कुचैले बुरके गुब्बारों की तरह उड़ रहे थे। अब तेज तेज चलने की वजह से गुब्बारों वो बुरकों में हवा भरी थी, जो गुब्बारे लग रहे थे, या हवा चलने की वजह से वो फूले हुए थे, गुब्बारे लग रहे थे। यहाँ पे तशबीह दी गई है बुरकों को, फूले हुए बुरकों को गुब्बारों से। काश वो भी एक ऐसा ही बुरका ओढ़े होती तो कोई उस पर तन से मुस्कुराने वाला ना होता। अब ये लड़की की अपनी सोच है, उसका अपना गुमान है, उसके वो जो लड़का है वो इसको देख के मुस्कुरा रहा है, क्योंकि ये बहुत जो है इसका ख्याल है कि ये बहुत बेहतर लग रही है और अमीर कबीर घर की लग रही है अपनी चीज़ों और अपने स्टाइल और चेहरे मोहरे की वजह से। तो उसका ख्याल है कि वो लड़का इस पर तन से मुस्कुरा रहा है। उसके दिल के गोशे में यह आरज़ू फड़फड़ाने लगी, दिल में ये तमन्ना जगह बना गई कि वो हिर फिर कर बिला मकसदी दर्जों पर लिखी हुई इबारत पढ़ रही थी। उसकी दिल में ये आरज़ू जगह बना गई कि काश मैं भी अपनी हकीकत में जैसी मैं हूँ उसी तरह आ जाती, तो इस मुसीबत से ना वास्ता पड़ता और कोई मुझे इस तरह देख के तन से ना मुस्कुराता। वो हिर फिर कर, चल फिर कर, मटर गश्त करके प्लेटफॉर्म पर बिला मकसदी दर्जों पे लिखी हुई इबारत पढ़ रही थी कि ये कौन सी क्लास का डब्बा है, ये फर्स्ट सेकंड या जो भी। फर्स्ट सेकंड इंटर, जनाना इंटर। वो दफतन थम गई, अचानक रुक गई। एक बार इबारत को फिर पढ़ा और ये दर्जा उसे मूसलाधार बारिश में किसी घने दरख्त का साया मालूम होने लगा। जनाना इंटर क्लास का दर्जा तशबीहाती अंदाज, मंजर कशी, इलामत बनाकर कि जिस तरह मूसलाधार तेज़ बारिश में एक घने दरख्त का साया हो तो वो भी बहुत बड़ी नेमत मालूम होता है, तो उसे ये नेमत मालूम हुई। वो बिला सोचे समझे, बगैर सोचे समझे दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गई। कुली बाहर ही मुताज्जिब सा खड़ा था। कुली हैरान था कि टिकट इसके पास इस क्लास का नहीं है, ना इस डब्बे का है, ये अंदर करने क्या जा रही है। और लड़की सोचे समझे बगैर दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गई। कुली हैरान बाहर खड़ा रहा। ले आओ सामान, उसको हुक्म दिया, सामान ले आओ। वो एक दिल फरेब खूबसूरत मुस्कुराहट के साथ बोली। कुली सामान रखकर उसे एक आंख से घूरने लगा, जैसे वो इसकी तह तक पहुंचना चाहता हो कि ये मामला क्या है। टिकट तो इसके पास ये नहीं है। लड़की भांप गई, लड़की जान गई। उसने बटुआ खोला और एक चमकती हुई अठन्नी 50 पैसे उसकी तरफ बढ़ा दिए, जो उसकी मजदूरी थी। कुली का चेहरा जो हकारत के जज्बात के बाइस बुरी तरह लटका हुआ था, जो कि अपनी कमाईगी पर और लड़की के रवैये पर और लड़की की हरकतों पर जो है वो अजीब सा परेशान कुन चेहरा था, एकदम खिल उठा। मजदूरी मिली, अठन्नी, तो उसका चेहरे पर रौनक आ गई। मज़दूर को मज़दूरी चाहिए, सीधी सी बात। मज़दूर को मज़दूरी से मतलब, उसे किसी के मामला से क्या गर्ज। उसने अठन्नी को मल कर देखा, जैसे वो यकीन करना चाहता हो कि वाकई इस हल्के फुल्के असबाब की उठवाई, यानी इतना हल्का सा सामान जो मैंने उठाया था, इसके इतने पैसे भी मिल सकते हैं। सीटी की आवाज़ सुनकर कुली उतर गया और फिर लड़की के उन नाबी गहरे सुर्ख होठों पर एक मुतमईन मुस्कुराहट लहराने लगी, इत्मीनान। वो दरवाजे से लगकर खड़ी हो गई। उसने देखा कि नौजवान ओवरकोट की जेबों में हाथ ठूसे खड़ा उसे मीठी मीठी नज़रों से ताक रहा है, देख रहा है। नहीं, नौजवान उसे देख रहा है कि वो जनाना इंटर क्लास में सफ़र कर रही है।
गाड़ी को जुम्बिश हुई। गाड़ी ने हल्की सी हरकत ली, चलना शुरू किया और वो दौड़कर आगे चला गया। लड़का वहाँ से भागकर आगे की तरफ चला गया। स्टेशन की दुकानें, स्टेशन पे रखे हुए दुकानें जो सजी हुई थी, ख्वांचे वाले, रेडी वाले, स्टॉल वाले और कुली उसकी नज़रों के सामने से भाग रहे थे। दर हकीकत ट्रेन चल रही थी और उसे ये महसूस हो रहा था कि बाहर खड़े हुए लोग भाग रहे हैं। वो देर तक खड़ी स्टेशन की बत्तियों को, जो अब अंधेरी रात में जुगनू की तरह चमक रही थी, घूरती रही, देखती रही। आखिर घुप अंधेरे में, स्याह अंधेरे में उसकी नज़रें ठोकरें खाने लगीं। उसकी नज़रें, अब अंधेरा इतना बढ़ चुका था कि उसको कुछ दिखाई ना देता था। अब वो अपने डब्बे की तरफ मतवज्जा हुई। जब बाहर के मंजर उसे अब बाहर के मनाजिर उसे नज़र नहीं आ रहे थे, स्टेशन छूट चुका था, तो अब उसने अपने डब्बे की तरफ तवज्जो दी। 2 सीटों पर 2 औरतें रंगीन लिहाफों में लिपटी हुई थीं। सर्दी की वजह से दो अपने लिहाफों में औरतों ने अपने आप को लपेटा हुआ था सर्दी की शिद्दत से बचाने के लिए। और उनके इर्द गिर्द भारी भारी बक्स और बड़ी बड़ी पोटलियाँ जो थीं वो रखी हुई थीं। पोटलियाँ इस तरह फैली हुई थी कि किसी के बैठने की जगह ना थी। बेतरतीब सामान, जिसके बाइस जगह तंग पड़ी थी और बैठने की जगह ना थी। तीसरी सीट पर कोने में एक औरत बिल्कुल दुबली पतली कमज़ोर गुर्बत की मारी बैठी अपने बच्चे को दूध पिला रही थी। उसके करीब एक दूसरा बच्चा, जो कि उसका भाई होगा, जो ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल का होगा, बैठा मिनमिना रहा था, रो रहा था, घुट घुट कर रोना, बिल्कुल सूखा, हाथ पांव की खाल लटकी हुई, जैसे वो पैदाइश के फौरन बाद ही बराहे रास्त बुढ़ापे की तरफ चल दिया हो। गुर्बत दिखाई गई है कि 2 साल का बच्चा है और इस हद तक कमज़ोर है, जैसे उसकी खाल लटकी हुई है, जैसे कि वो बुज़ुर्गों की, बूढ़े आदमियों की खाल जो है वो लटक जाती है। डब्बे पर अजीब इज़मिलाल तारी था, मुज़महिल, थकन रसीदा डब्बा, यानी डब्बे में कोई दिलचस्पी का सामान नहीं था। लड़की बददिल होकर बुरे दिल के साथ उसी सीट पर बैठ गई। एक छोटे से स्टेशन पे गाड़ी रुकी और लड़की का दिल पसलियों से सर टकराने लगा। पसलियों से सर टकराना मुराद घबराहट का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, डर जाना, खौफज़दा हो जाना, ये सोचकर कि अगर कोई इस वक्त उसका टिकट देखे तो उसे फुरेरियाँ आने लगीं, उसको झटके लगने लगे, खौफ आने लगा, लरजने लगी। 2 मिनट बाद गाड़ी चल दी और लड़की सोचने लगी। छोटे स्टेशन पे गाड़ी 2 मिनट रुकी है, MCQs मारूसी में आ सकता है। आखिर इस मुलम्मे से क्या फ़ायदा जो ज़रा सी रगड़ से उतर जाए। अब वो ये सोच रही है कि इस मुलम्मे से, इस बनावट से क्या फ़ायदा, जो ज़रा सी रगड़ से, जो ज़रा से भी सर्द गर्म बर्दाश्त ना कर सके, जो क्योंकि खुद पसंदी, नुमाइश का जज्बा। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि सोच रही है कि इसका क्या फ़ायदा, ऐसे खुद पसंदी, ऐसी नुमाइश का क्या फ़ायदा जो ज़रा सी रगड़ से उतर जाए। दुनिया में अमीर गरीब सभी तो हैं, भला एक कीमती ओवरकोट वाले नौजवान से इस कदर मुतासिर होने की क्या वजह, ने क्यों इस आदमी से मुतासिर हुई। वो यहाँ ये सोच रही थी कि ज़ाहिरी शख्सियत से मुतासिर क्यों हुई। अमीर गरीब सभी तो बसते हैं यहाँ पर, नौजवान से मुतासिर क्यों हुई, उसकी ज़ाहिरी शख्सियत में ऐसा क्या था। ये भी तो हो सकता है कि हर चमकती चीज़ सोना ना हो। और हमें एक चीज़ देखनी चाहिए कि इंसान की कीमत उसके किरदार और अफकार से, खुद नुमाई से नहीं है। आसमान पर सुबह की रोशनी रेंगती जा रही थी, मध्यम रोशनी, सुबह, और तारे सहमे से कांप रहे थे, लरज रहे थे, रोशनी में धुंधले दिखाई दे रहे थे। गाड़ी किसी और स्टेशन पे रुकी। लड़की ने दरवाजे से सर निकाल के स्टेशन का नाम पढ़ा,
अब उसकी मंजिल मकसूद करीब थी, उसे जहाँ पहुँचना था अब नज़दीक था वो जगह, वो स्टेशन आने वाला था। सोई हुई औरतें उठ बैठीं, वो आपस में जमाइयाँ ले लेकर किसी दूसरे सूबे की ज़बान में बातें कर रही थीं जो इसकी समझ में नहीं आ रहा था। उनमें से एक भी लड़की की तरफ मुतवज्जो ना हुई, उनमें से किसी ने भी इसको लिफ्ट नहीं कराई, बिल्कुल भी इसकी जानिब ध्यान ना दिया, तवज्जो ना की। जैसे वो अपने काले चेहरों के सामने उसके काले बुर्के की कोई हकीकत ही ना समझती थी, यानी उन्होंने महसूस ही नहीं किया कि उनके दरमियान कोई और भी है। लड़की ने अपना असबाब सामान दरवाजे के करीब घसीट लिया क्योंकि आइंदा स्टेशन पर उसे उतरना था। गाड़ी रुकी और उसने जल्दी से अपना बिस्तर प्लेटफॉर्म पर लुढ़का दिया, फिर अटैची केस लेकर उतर गई। छोटा सा स्टेशन, गाड़ी सिर्फ 2 मिनट ठहरती थी। यहाँ भी गाड़ी 2 मिनट ठहर रही है। ट्रेन ने सीटी दी और वो उस नौजवान पर एक अलविदाई नज़र डालने के लिए रुकी रही, यानी अब बिला वजह, कोई ताल्लुक़ नहीं था, कुछ नहीं था, कोई ऐसी बात ही नहीं थी, लेकिन वो रुकी कि मैं एक अलविदाई नज़र आखिरी दफ़ा उसे देख लूँ। उसका ख्याल था कि वो यकीनन किसी अगले स्टेशन पर उतरेगा। वो बहुत खुश थी इसलिए कि उसने मुफलसी को, गुर्बत को, अपनी गरीबी को उस अमीर नौजवान से छुपा लिया था। अभी उसकी अपनी खाम ख्याली, वो उस लड़के के बारे में कुछ नहीं जानती सिवाय उसके लिबास से मुतासिर, उसके हरकत व सकनात से मुतासिर दिखाई दिए, और उसका ख्याल है कि उसने उस अमीर नौजवान से अपनी मुफलिसी को, गुर्बत को छुपा लिया है। लेकिन वो ये देख कर सन्नाटे में आ गई, हैरत ज़दा रह गई, उसे सकता हो गया, मबहूत हो गई। वो ये देखकर सन्नाटे में आ गई कि वो नौजवान उससे ज़रा फासले पे खड़ा ट्रेन में बैठे हुए आदमी से अलविदाई मुसाफा कर रहा है, सलाम दुआ कर रहा है, अलविदा कह रहा है, अल्लाह हाफिज़ कह रहा है, जिसके साथ उसने सफ़र किया। लड़की घबराकर कुली को पुकारने लगी। एक बूढ़ा आंखें मलता हुआ बढ़ा और उसका सामान उठाकर चलने लगा। कितना अजीब इत्तेफाक था, जहां वो उतरी थी वहीं उसे भी उतरना था। उसका भी स्टेशन वही था, वो भी वहीं उतरा। लड़की तकरीबन भागने लगी। वो तेज़ी से बाहर निकलना चाहती थी प्लेटफॉर्म से, इसलिए कि अब वो नौजवान से पहले गेट पास करके 3rd क्लास का टिकट उसकी नज़र से छुपाना चाह रही थी, क्योंकि गेट कीपर बाहर निकलते हुए टिकट चेक करते हैं और वो उससे छुपाना चाह रही थी। वो चाह रही थी कि पहले से गेट कीपर को, जो गेट पे खड़ा हुआ है, उसको वो 3rd क्लास का टिकट पकड़ाए, क्योंकि इन टिकट्स के रंग भी मुख्तलिफ होते हैं, देते ही पता चल जाता है। जैसे ग्रीन होगा, पिंक होगा, ब्लू होगा, इस तरह येलो होगा, ये मुख्तलिफ शेड्स होते हैं, मुख्तलिफ कलर्स होते हैं, मुख्तलिफ रंग होते हैं। तो वो अपना 3rd क्लास का टिकट उससे छुपाना चाह रही थी। लेकिन जब वो गेट के करीब पहुंची तो वो नौजवान गेट से बाहर खड़ा उसे आता देख रहा था। टिकट देने के लिए लड़की का हाथ बढ़ता ही ना था। उस वक्त टिकट उसके हाथ में एक मन का बोझ था। दर हकीकत टिकट जो था वो उसके ज़मीर पे बोझ था। खुदनुमाई अजाब बन चुकी थी। धोखा देने की कोशिश में वो इस हद तक ख़तरा मोल ले चुकी थी कि वो टिकट दर हकीकत उसके ज़मीर पे बोझ था। उसने इंतहाई दर्जे का ख़तरा मोल ले चुकी थी और फिर भी राज फाश होने जा रहा था। वो एक लम्हे तक तज़बज़ब, गू-मगू, बेचैनी की हालत में खड़ी रही। आखिर उसे टिकट देते हुए शिकस्त मान लेनी पड़ी, हार मान ली। वो मुज़महिल, अब यानी उसको अंदाज़ा हो चुका था कि लड़के ने देख लिया है कि इसके पास टिकट जो था वो 3rd क्लास का था और वो दूसरे डब्बे में सफ़र करके आई है। अब ये सारी इसकी अपनी सोच है, इसके अपने जहन है, इसकी अपनी सोच इसको अज़ियत दे रही है। वो मुज़महिल कदमों से, थके हुए कदमों से आहिस्ता शिकस्तगी का, टूट फूट का एहसास लिए हुए बाहर निकली। उस वक्त उसकी हालत उस शख्स की सी थी जिसने अपने कपड़ों पर पानी की एक छींट पड़े बगैर दरिया पार कर लिया, महारत से सफ़र मुकम्मल कर लिया, लेकिन किनारे पर फिसल कर पानी में शराबोर हो जाए। लेकिन किनारे पर फिसल कर पानी में शराबोर हो जाए, भीग जाए। आखिरी लम्हे में कहानी बिगड़ गई। उसे अब नौजवान कहीं नज़र ना आया। शायद वो उसकी निगाहों में अब कोई दर्जा ना रखती थी। यानी जिस बेचैनी का इजहार ये लड़की कर रही थी, अब उसको वो लड़का नज़र नहीं आया और इसकी सोच ये कह रही थी कि अब चूँकि उस पर मेरी हकीकत खुल गई है, इसलिए मेरी उसके सामने अब कोई अहमियत नहीं है।
یہ احساس اس کے سینے کو برما رہا تھا، زخمی کر رہا تھا، تکلیف دے رہا تھا۔ وہ تانگے پر بیٹھ کر رو دی۔ اسے اپنی حرکتوں پہ غصہ آ رہا تھا، اور شرمندگی کے احساس اتنا زیادہ تھا کہ وہ تانگے پہ بیٹھی اور اس کے آنسو نکلنے لگے۔ چچا کے ہاں اس کا استقبال صرف اس لیے بڑی گرمجوشی سے کیا گیا کہ اس نے بیمار چچا کی عیادت کے لیے تنہا سفر کیا۔ چچا کے ہاں بہت گرمجوشی سے، بہت محبت سے اس کا استقبال ہوا، کیونکہ چچا کی محبت میں وہ اکیلے آ گئی۔ لیکن وہ ان گرمجوشیوں میں، اس میزبانی میں بھی، اس گرمجوشی میں بھی، اس محبتوں کی گرمی میں بھی بہت سرد دکھائی دے رہی تھی، کیونکہ وہ زخم کھا کر آئی تھی، وہ چوٹ کھا کر آئی تھی۔ راستے کے سفر کی کہانی وہ خود جانتی تھی اور کوئی نہیں جانتا تھا، اس لیے وہ اس معاملے میں بہت سرد دکھائی دے رہی تھی، ٹھنڈی دکھائی دے رہی تھی، یعنی وہ اندر سے ٹوٹی ہوئی تھی اور وہ اپنے آپ کو بھی سمیٹ نہیں پائی تھی۔ اس نے چائے کی ایک پیالی بہت اصرار پر کڑوی دوا کی طرح پی اور کوٹھے پر چھت پر دھوپ کھانے چلی گئی۔ اس کے پیچھے چچا زاد بہن بھی آ گئی۔ باجی، یہ برقع تو بڑا اچھا سا بنا ڈالا تم نے، تمہارا برقع تو بہت خوبصورت ہے۔ وہ اس کا برقع بھی نیچے سے مارے شوق کے اٹھاتی لائی تھی، یعنی بچوں کو شوق ہوتا ہے۔ اب وہ بہن تھی، اس نے وہ برقع اوپر لے آئی اور کہا یہ برقع تو بہت خوبصورت ہے آپ کا۔ لڑکی نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ سارے راستے وہ جس تعریف کی مستحق تھی کہ اسٹیشن پہ تعریف ہوگی، لڑکیاں میرے برقعے کی، میرے اسٹائل کی تعریف کریں گی، نہیں ہوا۔ سفر میں نہیں ہوا۔ جس نوجوان کو اس نے متاثر کرنے کی کوشش کی، اس کا خیال تھا کہ وہ اس کو دیکھ رہا ہے اور دلچسپی لے رہا ہے، تو وہ بھی نہیں ہوا۔ گھر آ کر چچا کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ باجی یہ برقع تو تم نے بہت اچھا بنا لیا۔ وہ اس کا برقع بھی لے آئی تھی۔ لڑکی نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا اور وہ سورج کے رخ پر کھڑی ہو کر برقعے کو قہر آلود نظروں سے دیکھنے لگی۔ سورج، روشنی میں ہر چیز صاف نظر آتی ہے۔ وہ سیکھ چکی تھی سفر کے دوران، سنبھل چکی تھی کہ خود نمائشی میں، خود پسندی میں کچھ نہیں رکھا۔ منافقت، ریاکاری، دکھاوا، چمک دمک، پالش کر کے جو ہم باہر نکل جاتے ہیں متاثر کرنے کے لیے، تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ اس سے ذات میں اندھیرا پھیلتا ہے۔ وہ غصے سے نظروں سے دیکھ رہی تھی برقعے کو، سیاہ رنگ کو۔ پھر لمبی چوڑی چھت پر مضطربانہ ٹہلنے لگی اور اس کے بعد بے چینی سے وہ لمبی چوڑی چھت پر ادھر سے ادھر جانے آنے لگی، چکر لگانے لگی۔ اسے برقعے کی تعریف ہوتے ہی سفر کے سارے واقعات رہ کر یاد آنے لگے، جنہیں وہ اپنے دل سے محو کر دینا چاہتی تھی۔ وہ ان سب چیزوں کو اپنے دل سے، ان یادوں کو، سفر کی یادوں کو مٹا دینا چاہتی تھی، کیونکہ وہ اس کو تکلیف دے رہی تھی۔ یہاں ایک چیز بتاتی چلوں کہ خود پسندی، نمائش کا جذبہ مرد اور عورت میں یکساں پایا جاتا ہے۔ سجنے سنورنے، تیار ہونے، اپنی تعریف کرانے کا جذبہ انسان میں موجود ہے، خواہ وہ مرد ہو یا وہ عورت، اور خاص طور پر ٹین ایج میں، نوعمری میں یہ جذبات سر پر چڑھ کر بول رہے ہوتے ہیں، اور خود پسندی اور خود نمائی اور ادھر ادھر کی خاندان کی کہانیاں، پیسے کی کہانیاں، کزنز کی گاڑیوں کی اور دولت کی کہانیاں، ایکس وائی زیڈ، یہ وہ سارے موضوعات ہوتے ہیں جن پہ بولنا لڑکیاں اور لڑکے بہت پسند کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر وہ اپنے دوست کے کزن کی باتوں سے متاثر ہو رہے ہوتے ہیں، یا ان کی ظاہری چیزوں سے، چاہے وہ سیل فون اپنے کسی بڑے کا اٹھا کے لے کر آئے ہو، جناب تعریفیں کرتے نہیں تھک رہے، اور پھر گھر آ کے اس کی مثالیں ہم لوگ دے رہے ہوتے ہیں کہ میرے دوست کے پاس یہ ہے اور آپ کچھ نہیں کرتے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو ہمیں روکنا ہے۔ یہ سارے احساسات، یہ سارے محسوسات ہمارے ڈپریشن میں، ہمارے اعصابی تناؤ میں اضافہ کرتے ہیں، ہمیں ہمارے مقصد سے ہٹا دیتے ہیں، ہماری صلاحیتیں جل جاتی ہیں، ہم اسی طرح مضطرب ہو جاتے ہیں جس طرح یہ لڑکی مضطرب تھی، کیونکہ ہم جس چیز کی توقع کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں نہیں مل رہی ہوتی۔ ہم اپنی زندگی کا مقصد بھول جاتے ہیں اور نمائش، ریاکاری، منافقت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہم ایک ملمہ چڑھا کے رکھنا چاہتے ہیں، ایک چمک دمک، دکھاوا جو لوگوں کو نظر آئے اور جس سے لوگ متاثر ہوں۔ میں پھر بتا چکی ہوں، صرف خواتین میں نہیں، صرف عورتوں میں نہیں، صرف لڑکیوں میں نہیں، انسان میں، دونوں صنفوں میں، مرد میں بھی اور عورت میں بھی، لڑکوں میں بھی لڑکیوں میں بھی، خاص طور پر نوعمری میں
یہ چیز بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اس کے نقصانات یہاں پہ بتائے جا رہے ہیں کہ خود بخود گمان نہ کریں، خود بخود نہ سوچیں وہ یہ کہہ رہا ہوگا، وہ ہمارے بارے میں کیا سوچتا ہو، سوچنے دیں، سوچتا ہوگا تو، بلکہ آپ اتنے قیمتی ہیں کہ وہ اپنے وقت میں سے آپ کے لیے نکال رہے، سوچ رہے، سوچنے دیں، ہمارا کیا لے رہا ہے۔ اپنے کام پر دھیان، اپنے کام پر توجہ زندگی کو خوبصورت اور آسان بنا دیتی ہے۔ دنیا کی فکر کرنا چھوڑ دیں، ان چکروں میں نہ پڑیں، وہ ہمارے بارے میں کیا کہہ رہا ہوگا، ہمارے بارے میں وہ کیا باتیں کرتے ہوں گے، ایسا ہے ویسا ہے، سب کچھ بھی ہے۔ آپ خود کیا ہیں، ہم خود کیا ہیں، ہمارے لیے یہ بہت اہم ہے، کیونکہ ہم سے ہمارے بارے میں ہی سوال کیے جائیں گے مرنے کے بعد بھی۔ تو ہمیں اپنے معاملات سیدھے کرنے کی طرف توجہ کرنی ہے، باقی چیزوں میں اپنے آپ کو نہیں تھکانا، ہمیں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا۔ اس کی بہن برقع پہن کر کھڑی ہو گئی۔ اب وہ پریشانی میں برقعے کی تعریف بھی اسے اچھی نہیں لگی، چھت پر ٹہلنے لگی، اور اس کی بہن جو ہے وہ برقع پہن کے کھڑی ہو گئی۔ کتنا اچھا لگتا ہے، میں بھی بالکل ایسا ہی بنواؤں گی۔ وہ ہر اچھے کپڑے کو دیکھ کر خود بھی ویسا ہی بنوانے کو کہا کرتی تھی، لیکن شاید ہی وہ کبھی ایسا کر سکی ہو۔ یعنی ہر خواہش پوری نہیں ہو جاتی، حالات دیکھنے پڑتے۔ لڑکی ٹہلتے ٹہلتے اپنے خیال ہٹانے کے لیے پڑوس کے مکان میں، پڑوسیوں کے ہمسائے کے مکان میں جھانکنے لگی۔ اس نے دیکھا گوبر سے لپے پتے آنگن میں بانس کی کھری چارپائی پر کوئی تہ بند باندھے اوندا پڑا دھوپ لے رہا تھا۔ صحن میں اس نے دیکھا کہ گوبر جو ہے، گائے بھینسوں کا جو گوبر ہے، اس میں ابلے وغیرہ لگے ہوئے ہوں گے، لپے پتے آنگن میں صحن میں جو ہے وہ گوبر بھی پڑا ہوا ہے، اور شاید وہ ابلے وغیرہ قسم کی چیزیں بھی لگی ہوئی ہوں جو ایندھن کے طور پر گاؤں دیہاتوں میں استعمال ہوتی ہیں۔ آنگن صحن میں بانس کی کھری چرپائی پر بغیر بستر کی چرپائی پر کوئی تہ بند دھوتی چادر لپیٹے اوندا الٹا پڑا دھوپ لے رہا تھا، دھوپ سیک رہا تھا۔ چرپائی پر سرہانے کی طرف بیڑی کا بنڈل، سرہانے کی طرف تکیے کی طرف بیڑی سگریٹ نما یعنی پینے کی چیز ہے، بیڑی کا بنڈل اور دیا سلائی ماچس کی ڈبیا رکھی ہوئی تھی۔ پھوس کے چھپر پہ، گھاس پھوس کے چھپر میں ایک ادھیڑ عمر عورت بیٹھی، باجرے کی، گندم کی بھی نہیں، مکئی کی بھی نہیں، باجرے کی موٹی موٹی روٹیاں تھوپ رہی تھی۔ غربت کی عکاسی، منظر کشی، اس پورے پیراگراف سے ہم اچھی طرح غربت کا، گھر کے ماحول کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ گھاس پھوس کا چھپر، کٹیا جھونپڑی میں ادھیڑ عمر کی عورت تھی جو کہ روٹیاں بنا رہی تھی۔ دھوپ کھانے والے نے کروٹ بدلی، جو تہبند باندھے چرپائی پر، بغیر بستر کی چرپائی پہ الٹا لیٹا ہوا تھا، گوبر سے لتے پتے صحن میں۔ جیسے ہی دھوپ کھانے والے نے کروٹ بدلی اور لڑکی کا دل دھڑکتے دھڑکتے جیسے ایک لمحے کے لیے تھک گیا ہو، رک گیا ہو، دل کی دھڑکن بند ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہی اسٹیشن کا امیر زادہ، اسٹیشن سفر کے شروع سے سفر کے اختتام تک وہ جس امیر زادے سے متاثر ہو رہی تھی، جس لڑکے کی خوبصورت اوور کوٹ، لباس، بات چیت کے انداز سے وہ متاثر ہو کر اس کو امیر زادہ سمجھ بیٹھی تھی، یہ تو وہی تھا۔ اچانک دونوں کی نظریں چار ہونا محاورہ ہے، دونوں کی نظریں ٹکرائیں۔ نوجوان نے پھرتی سے کروٹ بدل لی، نوجوان نے تیزی سے کروٹ بدل لی۔ چھپر میں ایک کھونٹی پر قیمتی اوور کوٹ جھول رہا تھا۔ اس جھونپڑی میں وہ اوور کوٹ لٹکا ہوا تھا، کھونٹی پر تھا، جہاں اس کی نظر پڑ گئی اور تصدیق ہو گئی کہ یہ وہی ہے۔ اب یہ اوور کوٹ کہاں سے حاصل کیا، کسی نے دیا یا کہیں سے لیا، یہ ایک الگ کہانی ہے، الگ بات ہے، لیکن لباس، وہ اوور کوٹ جس نے اس کی غربت کو ڈھانپ رکھا تھا، جس نے اس کی غربت کو چھپا رکھا تھا، جس اوور کوٹ نے دنیا کو متاثر کر رکھا تھا۔ بٹو، اس مکان میں کون رہتا ہے اب؟ بٹو چچا کی بیٹی جو اس کے ساتھ چھت پر موجود تھی۔ اس مکان میں کون رہتا ہے اب؟
لڑکی نے اپنی بہن سے سوال کیا جو برقع پہنے ابھی تک یہی معلوم کر رہی تھی کہ وہ کیسی لگتی ہے۔ ایک بیوہ، ایک عورت، یہ ڈھیر عمر عورت جس کا شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، بیوہ ہے، اور اس کا ایک لڑکا بھی ہے جو لیٹا ہوا ہے چرپائی پر، شہر میں پڑتا ہے۔ باجی بیچاری بڑی سیدھی عورت ہے، ہمارے ہاں کے سارے کپڑے یہی سیتی ہے، محنت مزدوری کر کے اپنا وقت گزار رہی ہے، اپنے بیٹے کو پڑھا رہی ہے جو شہر میں پڑھتا ہے۔ لیکن سچ مانو سلائی بہت کم لیتی ہے، مزدوری بہت کم لیتی ہے۔ لڑکی سورج کے رخ پر کھڑی برقعے کو گھور رہی تھی۔ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، بہت زیادہ روشنی ایک دم آنکھوں پہ پڑے تو کچھ دکھائی نہیں دیتا، ہر چمکتی چیز کے پیچھے اندھیرا ہوتا ہے، تیز روشنی آنکھوں کو خیرہ کر دیتی ہے، دیکھنے کی صلاحیت چھین لیتی ہے تیز روشنی۔ سب افسانے میرے سے یہ انتخاب ہے۔ یہ تھا افسانہ ملمہ، کلی، پالش، چمک بڑھانا، خول چڑھانا، کوئی اور چیز اس کے اوپر چڑھا کے اس کی آب و تاب میں اضافہ کر دینا۔ مرکزی خیال ملمہ کا مرکزی خیال ملمہ کلئی، پالش، ظاہری آب و تاب، چمک دمک میں تو اضافہ کر دیتے ہیں، مگر حقیقت چھپ نہیں سکتی۔ ریاکاری، منافقت، ظاہر کچھ باطن کچھ، یہ سب چیزیں انسان کی بے سکونی میں اضافہ کر دیتی ہیں اور معاشرتی ناسور ہیں۔ زندگی میں یہ سوچتے رہنا کہ میں دوسروں کو متاثر کروں، دوسرے میری تعریف کریں، انسان کو کھوکھلا کر دیتا ہے، اور یہ سب چیزیں ہمارے وجود کو منتشر کر دیتی ہیں، ہماری قوت، کام کرنے کی صلاحیت بٹ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، منقسم ہو جاتی ہے، اور انسان اس دکھاوے میں، اس دنیا کی دوڑ میں اور ان پریشانیوں میں کہ دنیا کیا کہے گی، دنیا کیا سوچے گی، ان سب چیزوں میں بھاگتے بھاگتے تھک جاتا ہے اور پھر اپنی ہی نظر میں گر جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں جو ہیں احساس کمتری میں اضافے کا سبب بنتی ہیں۔ ان چیزوں سے بچنا چاہیے، اللہ کی رضا پر راضی رہیں، مطمئن رہیں۔ الحمدللہ اللہ نے بہترین ساخت، بہترین فطرت پر ہمیں پیدا کیا۔ دوسروں سے نہ اس طرح لباس اور چیزوں سے نہ متاثر ہونا ہے اور نہ کرنا ہے۔ وہ کہیں پڑھا تھا، حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے۔ تو ہمیں اللہ کی رضا پہ راضی رہنا ہے، سادہ سیدھی سادی زندگی گزارنی ہے، عزت اور مقام اور محبت کام سے ملتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، سب کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔